ज़हन की जो ताकत है वो ज़िक्र के अंदर छुपी हुई है। ज़्यादा से ज़्यादा ज़िक्र करें, ज़हन को तरोताज़गी मिलेगी और वो आपके कंट्रोल में आ जाएगा। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं आसिया कमल हूँ, लाइफ और पेरेंटिंग कोच। मेरी आज की वीडियो का मौजू है कि हमारी ज़िंदगियों में से ज़िंदा दिली कहाँ गायब हो गई है, कहाँ चली गई है, हमसे रूठ गई है। हम हर वक्त परेशान, मुस्तरब, तशवीश ज़दा रहते हैं। हमें समझ नहीं आती कि हमारी सब खुशियाँ कहाँ चली गई हैं। आज के जो अहद जदीद में इतनी सारी सहूलतें हैं, इतनी सारी नेमतें हैं कि हमारी ज़िंदगी तेज़ी से रवां दवां है, लेकिन उसमें ज़िंदा दिली नहीं है। जब हम किसी से मिलते हैं तो हर कोई मुस्तरिब और परेशान नज़र आता है। किसी न किसी खौफ में मुब्तला है, किसी न किसी कमी का शिकार है, किसी न किसी आने वाले मुस्तकबिल के खौफ में मुब्तला है। तो हम कहाँ से लाएं वो जिंदा दिली और वो कहाँ गायब होकर रह गई है। मैं आज आपको बताती हूँ कि एक सिंपल सा तरीका है। अपने ऊपर गौर करें और आपके अंदर ही कहीं वो दब के रह गई है, आप उसको किस तरह से बाहर निकालें। जिंदा दिली जो गायब हुई है वो आपकी मेंटल हेल्थ के ख़राब होने से गायब हुई है। हमारी आज के ज़माने में सबसे ज़्यादा जो डॉक्टर के पास पेशेंट जाते हैं, जितनी भी उनको बीमारियां हैं, वो सब डिप्रेशन की वजह से होने वाली बीमारियां हैं जिनके चेकअप के लिए वो जाते हैं। सबसे पहले तो अपने आप को देखें और कहें कि क्या मेरी जिस्मानी सेहत ठीक है। जिस्म और जहन दोनों का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक है। अगर आपके जिस्म में कोई तकलीफ है, जिस्म सुस्ती और काहली का शिकार है, तो उसका असर जहन पर पड़ेगा। और जहन इतना पावरफुल है, अल्लाह ताला ने ये छोटा सा जहन बनाया है, उसके अंदर इतनी ताकत रखती है कि आप जो सोचते हैं जिस्म उसको अब्जॉर्ब करता है, उसके मुताबिक रिएक्ट करता है। अगर आपके जहन में नेगेटिव थॉट्स हैं, जेलसी है, किसी के लिए हसद है, गुस्सा है, अनाद है, तो आपके जहन के अंदर एक पूरा का पूरा बम क्रिएट हो जाता है, एटम बम। और आप जंग का मैदान बना लेते हैं और आपकी बॉडी उसको महसूस करती है, उसको अब्जॉर्ब करती है और उसके बाद वो उसके असरात ज़ाहिर करना शुरू कर देती है। सो जहन इतना ताकतवर है कि वो आपकी पूरी की पूरी बॉडी को, जिस्म को कंट्रोल में ले लेता है। इसीलिए इन दोनों चीज़ों को, ये जो दोनों चीज़ें पावरफुल अल्लाह ताला ने आपको दी हैं, इन दोनों को इस तरह से कोऑर्डिनेट करें कि ये दोनों मिलजुल के काम करें। तो जब आप देखें कि आप पे उदासी और अफसुर्दगी छाई हुई है और आप सुस्ती का शिकार हैं, आपने खाना अच्छा खा लिया, आपने आराम भी किया, फिर भी डिप्रेसिंग थॉट्स हैं और दिल नहीं लग रहा, दिल घबरा रहा है, तो फिर इसका मतलब है आपको एक्सरसाइज की ज़रूरत है। आप कमरे से बाहर निकलें, थोड़ी सी वॉक करें, ताज़ा हवा में जाएं। अल्लाह ताला की फ्री जो नेमतें हैं, पानी है, हवा, आवाज़ें हैं परिंदों की, माहौल, आसपास के माहौल की जो आवाज़ें, उनके सुनने और उनको महसूस करने से आप देखेंगे कि आपके जहन पर अच्छा असर पड़ेगा और आप थोड़े से मोटिवेट हो जाएंगे और फिर घर अंदर आएंगे और बाकी के काम काज समेटेंगे। जब आप देखें कि आपके सर में दर्द हो रहा है, आप बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो रहे हैं, नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं, आपका दिल चाह रहा है बस आप रोते चले जाएं, ऐसा है कि फिर आप अपने जहन को शिफ्ट करें नेगेटिविटी से पॉजिटिविटी पर। मुस्बत सोचें, मुस्बत काम करें, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत करें, कुरान मजीद पढ़ें। इतनी प्रोफाउंड ब्यूटीफुल आयाज़ हैं, ला तहसन इन्नल्लाह माअना, गम न कर, अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपके साथ हैं। छोटी छोटी आयतें, सेइंग अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ये सारी चीज़ें ज़हन को तक़वियत देती हैं, आपको मजबूत करती हैं। ज़हन की जो ताकत है वो ज़िक्र के अंदर छुपी हुई है। ज़्यादा से ज़्यादा ज़िक्र करें, ज़हन को तरोताज़गी मिलेगी और वो आपके कंट्रोल में आ जाएगा। जब आपका किसी से लड़ाई झगड़ा हो, कोई किसी को आपकी बात समझ में नहीं आ रही हो, मियाँ बीवी आपस में खाइफ होके फिर रहे हो, उस वक़्त देखें कि आप अपने ज़हन के अंदर थोड़ी सी शिफ्टिंग करें और पॉजिटिव चीज़ें लेके आएँ, मस्बत बातें सोचें और जो गम और गुस्सा है उसको जाने दे और अच्छी और पॉजिटिव ख्यालात को जन्म होने दे, जो कि नेचुरल प्रोसेस है जहन का, कि जहन अच्छे और बुरे ख्यालात को जन्म देता रहता है। अब आपके इख्तियार में है कि आप अपने जहन को कंट्रोल कैसे करते हैं, उसको समझते कैसे हैं और किस तरह से सेपरेट करते हैं मनफी ख्यालात को और पॉजिटिव ख्यालात को। जो पॉजिटिव हैं उन पे नज़र रखें और उसके अलावा जब आपका जहन कहे कि उससे बदला लेना है, उससे हसद करना है, उसके बारे में ये गलत बात फलां से कहनी है, ये करना है, वो करना है, तो उस वक़्त अपने आप को कंट्रोल कर लें। सो आपका जहन खुश होता है कि वो मुसलसल ऐसे काम करते रहे, जंगजू वाले काम।
سو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو میں نے آسانی سے آپ کو بتائی ہیں کہ کس طرح سے آپ کا ذہن اور آپ کا جسم دونوں کوآرڈینیٹ کرتے ہیں، اور ہر وقت کوئی نہ کوئی کشمش ان میں بھی لگی رہتی ہے. ایک تو ہمارے باہر کے مسائل ہیں، وہ مسائل اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن اٹ سیلف آپ کا جو اپنا جسم ہے وہ بھی کسی نہ کسی کشمکش میں لگا ہوا ہے اور آپ کو پریشان کیے ہوئے ہے. اور ہم ہر وقت یہی سوچتے ہیں کہ پتہ نہیں ہم پیچھے رہ گئے، اب یہ خوف ہے، اب یہ کمی ہے، اب یہ سٹریس ہے، اب یہ غم ہے، بس اسی میں ہم لگے رہتے ہیں. یہ ایک اسٹریٹجی کریں کہ انڈرسٹینڈ کریں اپنے ذہن اور جسم کی کوآرڈینیشن کو ٹھیک کریں، نظر رکھیں. دوسری اہم بات کہ آپ نے لمحہ و لمحہ جینا ہے، لمحہ حاضر میں جینا سیکھیں. وہ کیسے؟ کہ جب بھی آپ کوئی بھی کام کریں پریزنٹ مومنٹ میں، اس میں فلی انگیج ہو جائیں، اپنے آپ کو بس اسی کے اوپر فوکس رکھیں، اسی کو غور سے دیکھیں، محسوس کریں، ایکسپیرینس کریں. اس سے آپ اچھا محسوس کریں گے، اس سے آپ کو قدرتی خوشی ملے گی، جو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے ذہن کو یہ صلاحیت دی ہے کہ جب ہم فلی انگیج ہوتے ہیں تو ہمارا ذہن آٹومیٹک وہ ہارمونز ریلیز کرتا ہے جس سے ہمیں خوشی ملے. سو آپ نے لمحے موجود میں اپنے آپ کو فلی انگیج کرنا ہے. اسی وقت جو آپ کو خوشی محسوس ہو، اسی کو ادراک کر کے اور شعور کے ساتھ اس کے اندر خوش رہنا سیکھنا ہے. یہ ایک بہت بڑا فن ہے. عہد حاضر میں اپنے ذہن کو ڈسکنیکٹ کرنا باہر کی ڈسٹریکشن سے، ادھر ادھر کی ڈسٹریکشن سے، اور فوکس ایک وقت میں ایک چیز پر کرنا ایک بہت بڑا چیلنج ہے عہد حاضر میں. نہ صرف نوجوانوں کو بلکہ بڑوں کو بھی اس طرح کے مسائل کا سامنا ہے. جیسے اس وقت میں ویڈیو بنا رہی ہوں اور میں فلی انگیج ہوں، اور مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ آپ مجھے دیکھ رہے ہیں اور میری بات غور سے سن رہے ہیں. نہ صرف میں ویڈیو بنا رہی ہوں، اس کے ساتھ ساتھ مجھے خوشی بھی مل رہی ہے کہ میں بغیر کسی پریپریشن کے، بغیر سوچے، بس آپ کو محسوس کر کے، آپ سے کنیکٹ کر کے بات کر رہی ہوں، بولتی جا رہی ہوں، اور آپ لوگوں کے اندر کلیئرٹی لا رہی ہوں کہ اپنی زندگی کو کیسے بہتر بنائیں، اپنے اوپر کام کیسے کریں، اپنی ذہنی اور جسمانی صحت کو کیسے بہتر بنائیں. بس اسی طرح سے کچھ بھی کام کرنا، برتن دھو رہے ہیں، کپڑے دھو رہے ہیں، گاڑی چلا رہے ہیں، کوئی ملنے آ گیا ہے، اس کے ساتھ بھی کنیکشن بنائیں. اچھا، 3 چیزیں ہیں جو آپ کو بہت زیادہ خوشی دیتی ہیں کہ ایک اپنے پرپس کے اوپر، جو آپ کا مقصد ہے اس کے اوپر فلی انگیج ہو کر کام کرتے رہنا، وہ آپ کو لامحدود خوشی دیتا ہے. دوسری چیز کنیکشن بچوں کے ساتھ، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، والدین کے ساتھ آپ کا جو کنیکشن ہے، ڈیپ کنیکشن، وہ آپ کو بہت زیادہ خوشی دیتا ہے. اور باقی کی جو خوشیاں آس پاس فری میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے رکھی ہیں، وہ تو لامحدود ہیں. آپ ان کو لمحہ بلمحہ کشید کریں اور اپنی زندگی کو خوبصورت بنائیں اور حسین بنائیں. میں ایک گاؤں میں پلی بڑھی ہوں، اور وہاں پہ مجھے یاد ہے کہ ہمارا گھر ایک مرکز ہوتا تھا جہاں پہ سب خواتین آ کر اپنے حال چال بتایا کرتی تھی. تو مجھے یاد ہے کہ کچھ خواتین ایسی آتی تھی، وہ آتے ساتھ ہی ہنسی مذاق کرنا اور زندہ دلی کے ساتھ رہنا. ان کے بھی مسائل تھے، سب کچھ تھا، لیکن ان کے اندر زندہ دلی تھی جو کہ اب ختم ہو گئی ہے. اب جب ہم کسی سے ملتے ہیں نا، تو ہم بہت ساری چیزیں چھپا کے بیٹھے رہتے ہیں کہ اگلے بندے کو پتہ نہ چلے کہ یہ کچھ ہماری زندگی میں چل رہا ہے. جو وہ چھپانا اور سپریس کرنا ہے اپنی کرنٹ فیلنگ کو، اس سے بھی ہم مرجھائے رہتے ہیں، افسردہ رہتے ہیں. اچھا، وہ اسمائل کر رہا ہے، ہنس رہا ہے، لیکن میرے اندر اتنا غم ہے، میں شیئر نہیں کر سکتی سم ہاؤ. اس طرح کر کے آپ شفٹ کریں اپنی انرجی کو. ایسے الفاظ کا انتخاب کریں کہ آپ کے اندر جو بھی چل رہا ہے آپ کو اظہار کرنے کا موقع ملے، اور اظہار کر دیں. ایسے الفاظ میں کریں کہ اگلا بندہ اس کے ساتھ ہمدردی محسوس کرے اور آپ کو کوئی اچھا مشورہ دے، بجائے ان کو سپریس کرنے کے اور خوشی والے ماحول میں بھی آپ افسردہ ہو کر بیٹھیں. تو یہ بس تھوڑی سی ٹیچنگز ہیں ویلیوبل سی، کہ کس طرح سے آپ اپنی زندگی میں رونق، مسرت، خوشی لا سکتے ہیں بہت آسانی کے ساتھ، خود پر کام کر کے، خود کو سمجھ کے، اپنے ذہن اور جسم کی صحت کا خیال رکھ کے، اس کے علاوہ لمحے موجود میں انگیج ہو کر، اس کے علاوہ دوسروں کے ساتھ کنیکٹ ہو کر، اپنے پرپس کے ساتھ کنیکٹ ہو کر آپ دوبارہ سے زندہ دلی کو بحال کر سکتے ہیں اپنی زندگی میں. امید ہے کہ آج کی ویڈیو میں نے بہت آسان طریقے سے آپ کو سمجھایا ہے زندگی اور زندہ دلی کے بارے میں، آپ کو پسند آئی ہوگی. اور اگر آپ کو آج کی یہ ٹیچنگز ویلیوبل لگے تو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، خوشیاں پھیلائیں، زندہ دلی سے رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں. تھینک یو فار واچنگ.